तीसरा जिक्र 28 मई 2010 के शोहदा का है। 28 मई 2010 तारीख़ अहमदियत की सबसे बड़ी इज्तिमाई जानी कुर्बानी। गुज़श्ता दिनों पाकिस्तान में लाहौर में अहमदियों पर जो हालात गुज़रे हैं, जिस ज़ालमाना और सफ़ाकाना तौर पर अफराद जमात को जुमे के दौरान शहीद किया गया है, 17-18 साल के नौजवान से लेकर 92-93 साल के बूढ़े तक के खून को सफाकी की बदतरीन मिसालें कायम करते हुए बहाया गया। और ये वक्त था 1:35। फिर हुआ ये था कि एक खादिम जो है, नौजवान खादिम था, वो बाहर के रास्ते से भागा हुआ अंदर आया और उसने कहा कि वो जो लोग हैं वो अंदर आ गए हैं और हमारे लोग ज़ख्मी हुए हैं और किसी के पास हथियार है तो मुझे हथियार दें कि जो है हम उनका मुकाबला करें। अभी इसमें तकरीबन 5-6 मिनट गुजर चुके हुए थे इस कार्रवाई में, मतलब फायरिंग मतवातर हो रही थी। मस्जिद की खिड़कियां थीं, उधर से ग्रेनेड आता था, यानी कि वो दहशतगर्द ने ग्रेनेड अंदर फेंका। ग्रेनेड के फटते ही बेशुमार हमारे अहमदी शहीद भी हुए, जो ज़ख्मी भी होते। जब ज़ख्मी हो जाते तो वो फिर उनको गोलियां मारता उसी खिड़की के अंदर से, बाहर वाली साइड से। तब जो है लोगों ने बाहर को भागना शुरू किया। जो मेन दरवाज़ा है, मेरे ख्याल से बाहर के दरवाजे बंद कर दिए गए थे, मगर जो मस्जिद का जो हाल है उससे बाहर का जो सेन है वो दरवाज़ा खुला हुआ था, तो लोग वहाँ को सारे बाहर भागे और अक्सर जो लोग हैं वो नीचे जो जगह है बेसमेंट, वहाँ पर चले गए और बेसमेंट का दरवाज़ा बंद कर दिया था। ये दर्द रहेगा बन के दवा, तुम सब्र करो वक्त आने दो। अमीर साहब जो हैं उन्होंने बड़ी ऊंची आवाज़ में कहा कि भाई उनको ये कहा गया कि आपको जो है हम ले जाते हैं नीचे, आप तो जाएं ना कम से कम आप। तो उन्होंने बड़ी ऊंची आवाज़ में कहा, उन्होंने कहा मैं आप लोगों का अमीर हूँ और मैं तब तक नहीं जाऊँगा जब तक मेरा एक एक बंदा यहाँ पे मौजूद है। इसी वजह से फिर अल्लाह ताला ने बहरहाल उनको जो रुतबा दिया शहादत का, वो बहरहाल बहुत बड़ा है। हालात थे वो ये थे कि अपने अहमदी ज़ख्मी होते थे, अंदर से जो दहशतगर्द गोलियां मार रहा था वो ज़ख्मी होते थे और वो बाहर निकलते थे, और उनके ज़ख्मों की ये हालत या उनका खून इतना बह रहा होता था कि वो बाहर निकलते हुए उस दरवाजे तक ही सिर्फ पहुँचते थे, उससे आगे जाने की उनके अंदर ताकत ही नहीं थी। उस दरवाजे के ऊपर एक अहमदी गिरता, फिर दूसरा आता, दूसरा उसके ऊपर गिरता जा, तीसरा आता, तीसरा बेचारा उधर गिर रहा है। कोई थोड़ी सी ताकत होती, कोई आगे भागने की कोशिश करता तो ऊपर वाला जो था वो गोलियां मारता और उधर वो शहीद हो जाते। मेरा भाई जो है वो बाहर चला गया था, मैं एक कोने में जाके, एक बुज़ुर्ग हैं उनके पीछे जाके लेट गया। वो बुज़ुर्ग जो है मेरे ऊपर हो गए मुझे बचाने के लिए, और हम एक कोने में लेटे रहे और गोलियां जो हैं वो फिर अंदर चलनी शुरू हो गई। उस वक्त फ़ोन आना शुरू हुए लोगों को और लोग आपस में बता रहे हैं कि बैतुल नूर की मस्जिद पे भी हमला हो गया है। और मैं आपको बताऊं, आप अजीब सा मंज़र था कि लोग खुद दारुल ज़िक्र मस्जिद में अटैक में हैं। लोग उस वक्त दहशतगर्दी का अटैक उन पे हुआ है और वो खुद ज़ख्मी हैं और बैतुल नूर के लोगों के लिए दुआएं कर रहे हैं, या अल्लाह बैतुल नूर के लोगों को अपने हिफ्ज़ व मान में रख। बड़ा आमक है दुश्मन जो ये समझता है कि हमारे माली नुकसान हमें अपने दीन से पीछे हटा देंगे। बड़ा कम अकल और खुशफहम है हमारा दुश्मन जो ये समझता है कि हमारे जानी नुकसान हमारे ईमान में कमज़ोरी पैदा कर देंगे। हमने तो ये नज़ारे देखे हैं कि बाप के शहीद होने पर उसके 9-10 साल बेटे को माँ ने मस्जिद में जुमा पढ़ने के लिए भेज दिया अगले जुमे, और कहा कि वहीं खड़े होकर जुमा पढ़ना है जहाँ तुम्हारा बाप शहीद हुआ था, ताकि तुम्हारे जहन में ये रहे कि मेरा बाप एक अजीम मकसद के लिए शहीद हुआ था। ये जो शहादतों की हम बात कर रहे हैं ना, बुर्किना फासो की है या लाहौर के शहदा की हैं या अज़ीज़ मुताले की थी या और बेशुमार शहादतें हैं जो हुज़ूर अनवर ताला के बिन अज़ीज़ के दौर में हुई, उससे पहले भी हुई। सारों का मकसद और हुज़ूर के सारे आप खुतबात सुन लें, एक ही पैगाम था कि इसके नतीजे में हमने एक तो अपने अखलास और वफ़ा में तरक्की करनी है, दूसरा ये कि खुदा के नाम को बुलंद करने के लिए हमने पहले से बढ़ के कुर्बानी देनी है, और
ان چیزوں سے پیچھے نہیں ہٹنا بلکہ ہم نے اور آگے بڑھنا ہے۔ بس اگر ہم دعاؤں اور استغفار میں اس کا حق ادا کرتے ہوئے جت گئے، اگر ہم نے مسیح محمدی کے ارشادات پر صحیح رنگ میں عمل کیا، وہ تبدیلیاں پیدا کر لیں جو اس زمانے کے امام ہم میں پیدا کرنا چاہتے ہیں، اپنی راتوں کو دعاؤں سے سجاتے رہے، استغفار کے ساتھ خدا تعالیٰ کے حضور جھکتے رہے، تو یہ مخالفتیں اور ظلم جو در حقیقت جماعت کی بنیادوں کو کمزور کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں، یہ جماعت کا بال بھی بیکا نہیں کر سکتی۔ ان مخالفتوں کے پھل یقیناً جماعت کی کامیابی کی صورت میں لگنے ہیں، اور ضرور لگنے ہیں، اور لگ رہے ہیں، اور کوئی دنیا کی طاقت ہزار کوششوں کے باوجود بھی جماعت کو پھلنے پھولنے اور بڑھنے سے نہیں روک سکتی۔ ہوں شہیدان امت کا ہے کم نظر، رائے گاں کب گیا تھا کہ اب جائے گا، ہر شہادت تیرے دیکھتے دیکھتے پھول پھل جائے گی، پھول پھل لائے گی۔ تم یہ سمجھتے ہو کہ جو خون کر دیا یہ ضائع چلا جائے گا، نہیں، یہ بھی کم نظر ہو تمہاری نظر، تمہاری بصیرت کام ہی نہیں کر رہی۔ ہماری بصیرت یہ کہہ رہی ہے، جو خدا نے ہمیں عقل اور سمجھ عطا فرمائی ہے، وہ بتا رہی ہے کہ انشاءاللہ وہاں تو ملے گا، اس دنیا میں بھی احمدیت کا غلبہ ہوگا۔ اور تم یہ شہادتیں کر کے سمجھ رہے ہو ہم نے غلبہ روک دیا، یہ نہیں رکے گا۔ اور یہ دیکھ لیں پھر جو ہجرت ہوئی تھی اس وقت جرمنی میں کتنی مسجدیں تھیں، آج کتنی مسجدیں ہیں، یو کے میں کتنی تھیں، آج کتنی ہیں، پوری دنیا میں کتنی تھیں، آج کتنی ہیں، کتنے مشن ہاؤسز تھے، اور کیا باقی دنیا میں احمدیت کی ترقی رک گئی؟ اور وہ اگر پاکستان میں اس کو روک کے ہر قسم کی پابندیاں، ظلم ستم، جو ظلم وہ کر سکتے ہیں کر رہے ہیں، اور وہ سمجھ رہے ہیں، نعرے بجا رہے ہیں کہ ہم کامیاب ہو گئے، یہ بھی تو غلطی ہے نا۔ اس لیے کہ یہ اسلام ہے، احمدیت حقیقی اسلام ہے۔ مخالفین ہمیں کہتے ہیں کہ قرآن کریم کی اس تعلیم کے خلاف حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کی تعریف کرو، ورنہ ہم تمہاری گردنیں کاٹیں گے۔ ہماری تعریف کے مطابق لا الہ الا اللہ پر عمل کرنے کے لیے تیار ہو تو ٹھیک، ورنہ مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ہماری تعریف کے مطابق محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف کو سمجھنے کے لیے تیار ہو تو ٹھیک، ورنہ اپنی جان سے ہاتھ دھونے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ ہم اپنے مخالفین سے کہتے ہیں کہ ہمیں اس کلمے کی قسم جو قیامت کے دن ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ کر کے بتائے گا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سے حقیقی وفا کرنے والے ہم ہیں کہ تم۔ تکبیر، اسلام احمدیت، حضرت ختم الانبیاء۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اس دنیا میں بھی ہمارے دل کی آواز ہے، اور اگلے جہان میں بھی ہمارا گواہ بن کر دشمن کے گریبانوں کو پکڑے گا۔ ہم کسی مولوی، کسی عالم اور کسی حکومت کے خوف سے خوفزدہ ہو کر، مال و جان کے ضائع کر دیے جانے کی دھمکیوں سے ڈر کر، قتل کے فتووں سے پریشان ہو کر، ظالمانہ طور پر گرنیڈوں کے حملوں اور گولیوں کی بچھاڑ سے اپنے پیاروں کو شہادت کا رتبہ پاتے دیکھ کر اس شان محمدی کے قائم کرنے سے کبھی پیچھے نہیں ہٹنے والے۔ بس اے احمدیو، تم اس ظلم پر پریشان نہ ہو کہ الہی جماعتوں سے یہی ہمیشہ روا رکھا گیا ہے۔ ان ظالموں کا معاملہ خدا تعالیٰ پر چھوڑو۔ جماعت احمدیہ کی ترقی، جیسا کہ میں نے کہا ہے، نہ پہلے کبھی ان واقعات سے رکی ہے، نہ آئندہ انشاءاللہ رکے گی۔ ظالموں کو اللہ تعالیٰ پکڑے گا اور ضرور پکڑے گا۔ ہمارا کام خدا تعالیٰ کے حضور جھکنا ہے اور اس کی رحمت کو جذب کرنا ہے۔ تکبیر، اسلام احمدیت، حضرت ختم الانبیاء، شہیدان احمدیت، شہیدان لاہور، جماعت احمدیہ عالمگیر۔ اے اللہ، تو ہم کمزوروں کو باوجود ہماری تمام تر کمزوریوں کے ہر آن اپنے مسیح اور حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے عاشق صادق سے کیے گئے وعدوں کے پورا ہونے کے نظارے دکھاتا چلا جا۔ ہماری کمزوریوں سے صرف نظر فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، ہمیں اپنی رحمت کی آغوش میں لے لے۔ کبھی کوئی ابتلا، کوئی امتحان ہمارے ایمانوں میں کمزوری پیدا کرنے کا باعث نہ بنے۔
ہمارے ایمانوں میں پہلے سے بڑھ کر مضبوطی عطا فرما، ہماری پردہ پوشی فرما، مخالفین اور منافقین کی ہر شر سے ہمیں بچا، مخالفین پر ہمیں فتح و کامیابی عطا فرما۔ ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ تم میرے یار کو آنے